अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात, आप देख रहे हैं तिब और तबीब का चैनल। मैं हूं तबीब ज़फ़रुल क़ादरी बकरवी। आज आपके सामने एक नई वीडियो लेकर हाज़िर खिदमत हूं। इसमें आज हम जिगर की खराबियों के बारे में बताएंगे। जिगर की बहुत सारी ऐसी अलामात हमें देखने में मिलती हैं जिससे हमें पता चल जाता है कि ये जिगर की खराबी है और उस खराबी को दूर करने के लिए फिर उसका इलाज किया जाता है। सबसे पहले तो इसकी तशख़ीस ज़रूरी है। जब तक तशख़ीस नहीं होगी तो फिर किस तरह हम उसका इलाज कर पाएंगे। आज इस वीडियो में इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम आपको जिगर की वो अलामात बताएंगे जिससे पता चल जाता है कि जिगर ख़राब है और फिर उसका बंदा इलाज करवाए तो अल्लाह के फजल से ठीक हो जाता है। वो इलाज भी आज हम साथ बताएंगे। पूरी वीडियो देखिएगा ताकि आप को पूरी तरह मालूमात हो सके और आप इस बीमारी से बच सकें। हमारी इस वीडियो में आज एक चीज़ पेश की जाएगी और इसके बाद इंशाल्लाह आने वाली वीडियो में जिगर की मुख्तलिफ और चीज़ों को पेश किया जाएगा। उनकी बीमारी की बातें और ख़ज़ाएँ बताई जाएंगी। लिहाजा आने वाली वीडियो भी लाजमन आप देखें। हमारा चैनल अगर अच्छा लगे तो लाजमन इसको सब्सक्राइब करें और हमारी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें ताकि दूसरों का भला हो। तो आते हैं अपने उस जिगर की खराबी की अलामात की तरफ। तो इसमें सबसे पहली अलामत ये होती है कि अगर कोई बंदे की मुंह से बू आना शुरू हो जाती है, स्मेल आना शुरू हो जाती है, वो किसी दूसरे के साथ बैठे तो उसने स्मेल महसूस होती है, वो बैठना पसंद नहीं करते। तो ये मुंह से बदबू आना, स्मेल आना भी एक जिगर की खराबी की अलामत हो सकती है। अगर ऐसा हो तो फौरन जिगर का टेस्ट करवाना चाहिए और किसी मुनासिब मुआलिज की तरफ रुजू करना चाहिए। दूसरी अलामत ये है कि थकान बंदा ज्यादा महसूस करने से, थोड़े से काम के बाद थक जाता है, तो ये भी अलामत जो है ये जिगर की खराबी की हो सकती है। तो उसका टेस्ट करवाना चाहिए, इलाज करवाना चाहिए। इस तरह पेट यकदम बंदों का बढ़ जाता है, थोड़ी अरसे में पेट फूल जाता है, तो ये दरअसल जिगर की बढ़ने की वजह से उसमें खराबी आती है और पेट यकदम बढ़ना शुरू हो जाता है। ये मोटापा नहीं होता बल्कि जिगर की खराबी की अलामत होती है। तो फौरन इसका इलाज कराना चाहिए, पहले टेस्ट करवाएं ताकि जिगर की खराबी का पता चल सके। इसके साथ ये है कि आंखों का पीला हो जाना, आंखों में जो सफेदी होती है उसके साथ पीलाहट अगर शुरू हो जाए, सफेदी खत्म हो जाए, तो ये अलामत भी जिगर की खराबी की वजह से होता है। आपको पीलिया हो सकता है, हेपेटाइटिस हो सकता है। तो इस जिगर का टेस्ट कराने से आप फौरन पता चल जाएगा तो उसका मुनासिब इलाज भी हो सकेगा। इसी तरह भूख कम लगना, बंदे के जिगर की खराबी की बिना पर जब हाजमा दुरुस्त नहीं रहता तो फिर उसको भूख भी कम लगती है और फिर उसमें कमजोरी शुरू हो जाती है। खाना पीना कम जब हो जाता है तो ये अलामत भी एक तरह की जिगर की खराबी की हो सकती है। लिहाजा फौरन टेस्ट करवाया कि उसका अगर पता चल जाए तो उसका इलाज कराया जाए। इस तरह निज़ाम हजम की खराबी जो है वो बार बार निज़ाम हजम खराब हो रहा हो, छोटा मोटा इलाज के बाद भी वो थोड़ा ठीक हो जाता है फिर खराब हो जाता है, तो ये भी अलामत जो है वो जिगर की खराबी की हो सकती है। जिगर को ठीक किया जाए और अपने मुआलिज से रुजू किया जाए। बाज़ बंदों में जब ये अलामत भी पाई जाती है कि उसके बाल एकदम झड़ना शुरू हो जाते हैं। अगर ऐसी कोई अलामत पाई जाए तो आपको फौरन जो है वो जिगर का टेस्ट करवाना चाहिए और अगर तशख़ीस हो जाए कि जिगर में कोई खराबी है तो वो आप उसे दूर करवाएं। जिगर की बहुत सारी खराबियों में से एक अहम खराबी ये होती है कि उसके अंदर सुद्दा बन जाता है, नालियों के अंदर सुद्दा बन जाता है, रुकावट खड़ी हो जाती है जिसकी बिना पर जिगर खराब हो जाता है। आप स्क्रीन पर देखेंगे कि जिगर की सही कैफियत कैसे होती है, वो किस हाल में होता है, और फिर जो खराब जिगर होता है उसकी पिक्चर कैसी होती है वो भी आप मुलाजा फरमाएंगे। तो जिगर जो है वो पूरे जिस्म का तमाम उज़्वों में सबसे बड़ा उज़्व है। ये पूरे जिस्म को कंट्रोल करता है और इसकी खराबी की बिना पर आगे जाकर बड़ी बीमारियों का मुकाबला करना पड़ता है, यहाँ तक कि जान जानने का भी खदशा होता है। आजकल तो जिगर की खराबी की बिना पर जब जिगर फेल हो जाता है, खत्म हो जाता है, तो उसको ऑपरेट करके नया जिगर प्लांट किया जाता है। आज तो सहूलत मौजूद है, मगर ये किसी आम आदमी की बस की बात नहीं
یہ بہت مہنگا کام ہے غریبوں کا، تو اس میں عمل دخل ہی نہیں ہے۔ وہ غریب بیچارے کیسے کر سکتے ہیں ایسے 70-80 لاکھ یا کروڑ روپیہ کہاں وہ بیچارے ان کو میسر ہو سکتا ہے۔ تو لہذا غریبوں سے استدعا ہے کہ ان سے گزارش ہے کہ آپ مہربانی کریں، تو یہ ہماری ویڈیو کو دیکھیں، ہمارے اس کے اندر سادہ سی چیزوں کو آپ استعمال کریں، لمبی بیماری سے انشاءاللہ العزیز بچ جائیں گے۔ تو اس کا علاج کیا ہے؟ اگر سدھا بن جاتا ہے، آپ کے جگر کی خرابی آ جاتی ہے، تو آج اس میں ہم سمپل 2 طریقے بتائیں گے۔ ایک طریقہ تو یہ ہے کہ آپ نے 170 گرام اچھی والی کشمش لے لینی ہے، جو وہاں ملتی ہے ہر جگہ سے، پنسار سے، آپ کو دوسری دکانوں سے بھی مل جاتی ہے، کرانے کی دکانوں سے بھی۔ آپ اس کو لے لیں، 170 گرام لے لیں۔ 1 کپ جو ہے وہ پانی جو ہے وہ نیم گرم آپ لے لیں۔ اس نیم گرم پانی کے اندر آپ نے یہ 170 گرام کشمش بھگو دینی ہے۔ 15 منٹ تک اس کو بھگوئے رکھیں۔ 15 منٹ بھگونے کے بعد آپ اس کو نکال لیں اور تازہ پانی سے، ٹھنڈے پانی سے اسے اچھی طرح صاف کر لیں، ڈنڈیاں وڈیاں اور اس میں گند نکال کے جو باقی کشمش بچ جائے آپ نے اس کو ایک طرف رکھ دینا ہے۔ اب آپ نے ایک گلاس، 1 کپ جو پانی ہے وہ لے لیں، اس کو ابال لیں، گرم کریں، ابالا دے کر اس کو ہلکا سا ٹھنڈا کر لیں، اور پھر یہ والا جو کشمش آپ نے صاف کیا تھا اس کے اندر ڈال دیں۔ اب اس کو 24 گھنٹے کے لیے آپ نے چھوڑ دینا ہے۔ 24 گھنٹے، مثلا آپ نے آج صبح اس کو یہ عمل کیا تو کل صبح تک آپ اس کو چھوڑ دیں گے، اور جو دوسری صبح نہار میں آپ نے کیا کرنا ہے، وہ جو پانی اس کا بن چکا ہے، اس کا پانی جو ہے وہ پانی آپ نے پی لینا، اوپر سے وہ کشمش کھا لینی۔ مہینے کے اندر آپ نے 4 دفعہ یہ کرنا ہے، یعنی ہفتے میں 1 دفعہ یہ عمل کرنا ہے، ہفتہ گزرنے کے بعد، 8 دن گزرنے کے بعد آپ نے پھر یہ عمل کرنا ہے۔ اس طرح 4 مہینے میں 4 دفعہ کرنا ہے، یعنی یہ کپ پانی جو ہے آپ نے نہار منہ 1 ہفتے میں استعمال کرنا ہے۔ پہلے ہفتے میں ہی آپ جب استعمال کریں گے تو انشاءاللہ جی آپ کو اس کی علامات بتانا شروع ہو جائیں گی کہ آپ کے جگر کی خرابی کو دور کیا جا رہا ہے، خرابی دور ہو رہی ہے۔ اور دوسرا طریقہ آپ سماعت فرمائیں۔ اب اس میں دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اگر ایک آدمی گنے کا رس استعمال کرے، گنے کا رس کس طرح استعمال کرنا ہے؟ گنے کے رس میں پوٹاشیم، کیلشیم، میگنیشیم، آئرن وافر مقدار میں پایا جاتا ہے، جو جگر کے لیے خرابی کو دور کرنے میں معاون ثابت ہوتا ہے، اور جگر کے سدوں کو دور کرتا ہے، جگر کی صفائی کرتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ بندے کے اندر جو کمزوری آ چکی ہوتی ہے پاور دیتا ہے، تو یہ بہت مفید ہے۔ تو اس کے لیے آپ اس طرح کریں کہ روزانہ 1 گلاس گنے کا رس لے کر اس کے اندر لیموں نچوڑ کے دن میں کسی بھی وقت آپ استعمال کریں، روزانہ 1 گلاس استعمال کریں، 1 ماہ تک یہ بھی استعمال کریں، تو انشاءاللہ آپ کے جگر کے سدوں اور جگر کی خرابیوں کو دور کر دے گا۔ اور یہ جو علامات میں نے بتائی ہیں اس میں کمی واقع ہو جائے گی، آہستہ آہستہ یہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گی، اور آپ کا جگر کام صحیح کرنا شروع کر دے گا۔ جگر کام کرے گا، پورا جسم کام کرے گا، جسم کے اندر سارے عضو کام کریں گے۔ انشاءاللہ دوسری ویڈیو میں ہم اس کے بارے میں بتائیں گے۔ ہماری ویڈیو اچھی لگے تو اس کو، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک بھی کریں، اور اس کو آگے شیئر بھی کریں، کمنٹس اچھے کر دیں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ آپ نے ہماری ویڈیو دیکھی، آپ کو پسند آئی۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔